जियार बलोच साहब आपकी जानिब आना चाहूँगी। जैसे हम गुफ्तगू कर रहे हैं और हमने एक चीज़ तो बड़ी क्लियरली देखी है कि ईरान का अपना मौक़िफ़ है, अमेरिका की अपनी शराइत है। तो हु विल ब्लिंक फर्स्ट? आपको क्या नज़र आ रहा है कि कौन सी वो बड़ी एक डील होने जाएगी जिसके ऊपर दोनों ममालिक एग्री हो जाएंगे? अभी हमें समझना ये है कि दोनों जो फरीक़ैन हैं वो कहाँ खड़े हैं। जंग लड़ चुके हैं, एक दूसरी का जो स्ट्रेंथ है उसको वो देख चुके हैं और जंग एज एन ऑप्शन दोनों की तरफ से आउट हो चुका है। जी। हो नहीं सकता कि देखिए इस 40 दिन की जंग में जहां ईरान को बहुत सारा नुकसान हुआ है, मादी भी और जानी भी, उसी तरह से अमेरिका का भी नुकसान हुआ है। बिलियंस ऑफ डॉलर दे हैव बर्न्ड बिल्कुल। एज अ फ्यूल ऑफ देयर आर्मेडा एज वेल एज द वेपन्स। उससे ज्यादा जो एक्सपेंशन ऑफ वॉर हुई है इसमें गल्फ में, और खास तौर पे जो दुनिया का सप्लाई चेन जो टूटा है, जो दुनिया में जो अब एक एनर्जी वॉर शुरू हो गई है, उसको कंट्रोल करना इनके लिए मुश्किल है। और अब मेरा ये कहना है कि अब जो मार्केट्स हैं दुनिया की, आलमी मंडियां आपस में मिली हुई हैं और दे आर डिक्टेटिंग कि आपने अमन करना है। लिहाजा दोनों पार्टीज के लिए स्ट्रेटेजिकली लुकिंग एट इट, अमन के सिवा कोई चारा नहीं है। सिर्फ असल मसला क्या है कि उस अमन के टारगेट पे पहुंचना कैसे है, कि क्योंकि मसला इशू इनका पब्लिक फेस है कि जी पब्लिक पे फेस ना हमारा खराब हो, दुनिया बिल्कुल। में भी और अपने मुल्क के अंदर भी। तो वो जो पब्लिक फेस है या पब्लिक परसेप्शन जो है, उसको वो कोशिश कर रहे हैं कि पर इंटेक्ट जियार बलोच साहब, रखा आपको नहीं जाए। लगता कि अगर हम पब्लिकली जो फेस की बात जैसे आपने फरमाया है कर रहे हैं, अमेरिका में सदर ट्रंप को काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है उन्हीं के लोगों की जानिब से, दूसरी जानिब हमने ईरानियों को भी देखा है कि वो इत्तेहाद करके खड़े हो गए हैं। जी डेफिनेटली देखिए इकट्ठे दो, लेकिन हाँ है, मुख्तलिफ कंडीशन में है, लेकिन दोनों को ही चाहिए। अमेरिका को तो ज्यादा चाहिए इसलिए कि अमेरिका में ट्रम्प जो है वो अपना पॉपुलैरिटी उनकी लोएस्ट लेवल के हो जी। गई, नंबर वन। दुनिया का बहुत ज्यादा प्रेशर है, तो दुनिया की पब्लिक पूरी फ्रॉम डे वन कि ये जंग थी वो नाइंसाफी की जंग थी, जुल्म की जंग थी, एक वॉर ऑफ चॉइस थी जो जिसका कोई भी जवाब नहीं था। और इस बेजवाब जंग को ये जितनी भी उन्होंने कलाबाजियां खाई हैं ट्रम्प और उसके जो साथ है लोग, लेकिन वो जस्टिफाई ना अपने लोगों को कर सके ना दुनिया को जस्टिफाई कर सके। इसी वजह से उनके तमाम नेटो के जो दोस्त थे, उनके बाकी फ्रेंड्स, दे रिफ्यूज टू बी ज्वाइनिंग दिस वेरी ऑपरेशन एंड इलीगल वॉर। अब ईरान का ये कि चूंकि दो लोग इकट्ठे हो गए हैं, लिहाजा वो नहीं चाहते कि ऐसा कोई इंप्रेशन अमेरिका की। वो देखिए उनके प्रेसिडेंट ने एक दफा स्टेटमेंट दिया कि वी आर सॉरी, अपोलोजाइज फॉर द दैट वी हैव टू अटैक जीसीसी कंट्रीज, उसने उसको और तरफ मोड़ दिया। जी। तो वहां ये भी इशू है कि वो फिर अगर वो साइन करते हैं और बड़ा जस्ट वो करते हैं एग्रीमेंट साइन, फिर भी अगर वो ट्रम्प को ऐसी स्टेटमेंट देता तो उनके लिए तो फिर मसला हो जाएगा इंटरनली। लिहाजा मैं समझता हूँ कि ईरान को भी यही देख रहा है कि जब एग्रीमेंट होता है, अमेरिका उसको आर्टिकुलेट कैसे करता है, जी। वो लोग कैसे करेंगे, उसके बाद ही मैं समझता हूँ कि क्योंकि देखिए अब इशू पब्लिक परसेप्शन को मैनेज करने वाली बात है। ऑल्सो देयर इज अ कैलकुलेशन एज वेल कि ईरान, अगर हम ये बफर से मिसाल कि नहीं होता एग्रीमेंट, खुदा ना करे, तो फिर ये कि ईरान में गुंजाइश है कि वो सस्टेन कर सके, लेकिन अमेरिका के लिए मुश्किल होगा, इसलिए कि वेरी वेड़े और वो अपने घर में बैठे हुए डिफेंसिव लड़ रहे हैं वॉर जो है। तो डिफेंसिव जो लड़ता है उसके लिए आसान होता है। लिहाजा अमेरिका के लिए ये बड़ा मुश्किल होगा कि लॉन्ग टर्म के लिए अपना जो बिल्कुल ऐसा ही है। बैरिकेड है अमेरिका के उसको। लिए कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम इस वजह से भी हो रही है क्योंकि उनकी अपनी आवाम भी डोनाल्ड ट्रंप को इस वक्त तनकीद का निशाना बना रही है। जैसे आगे हम गुफ्तगू कर रहे थे और एजाज मलिक साहब ने बड़ी अच्छे मुद्दे पर नुक्ता उठाया है कि हमने देखा फील्ड मार्शल गए हैं और इतना ज़्यादा ईरान पर इस वक्त रिस्क था, लेकिन उस रिस्क की भी परवाह नहीं की गई। किस हद तक कशीदगी को कम करने में उन्होंने अपना रोल प्ले किया है वो हम सब ने देखा है। आप ये कहिएगा कि अभी जो ये मुज़ाकरात होने वाले हैं, जो सिचुएशन चल रही है, उसमें इसराइल क्या नुक्ता उठा सकता है, क्या वो शरारत करने की कोशिश कर सकता है? क्योंकि ईरान भी कहीं ना कहीं चाहता है कि अब मुज़ाकरात हो जाए, अमेरिका भी चाहता है मुज़ाकरात हो जाए, लेकिन इसराइल की जानिब से शरारत तो मुतवक्के है। जी देखिए आपके सवाल का जो पहला हिस्सा है उसमें मैं ये कहूँगा
کہ پاکستان کو اب جو رول ملا ہے اور یہ تاریخی رول ہے بالکل وہ 3-4 چیزوں کی وجہ سے ملا ہے. نمبر 1 کہ پاکستان نے ڈیمونسٹریٹ کیا ہے کہ آپ ایک بیلنس فارن پالیسی رکھ سکتے ہیں. ہمارے تعلقات اس وقت آئیڈیلی بیلنس میں ہیں جسے کہہ سکتے ہیں، جو کہ عام حالات میں کسی ملک کے لیے رکھنا بڑا مشکل ہے. چائنا کے ساتھ ہمارے بہترین تعلقات ہیں، امریکہ کے ساتھ ہمارے جو رہے ان کے ساتھ تعلقات اچھے تعلقات ہیں، کمیونیکیشن ہے، اور اس حد تک بہتر ہے کہ انہوں نے اعتماد کیا ہے ہماری لیڈرشپ کے اوپر کہ وہ میڈیشن کریں گی. اس سے بہتر تعلقات کی کوئی اور معیار یا پیمانہ نہیں ہو سکتا. رشیا کے ساتھ ہماری اسٹریٹجک ریلیشنشپ ہے، یورپین یونین کے ساتھ اچھے ہیں، اور مڈل ایسٹ میں تو ماشاء اللہ بھی آپ کی ایک نیا پروفائل بنا ہے. تو آپ جو ایک مڈل پاور، مسلم مڈل پاور ویسٹ ایشیا اور ساؤتھ ایشیا میں ایمرج ہوئے ہیں، اس سے آپ کی کریڈیبلٹی بڑھ گئی ہے. اس وجہ سے آپ کو یہ رول ملا ہے. پھر جو دوسری اہم چیز ہے وہ ہے انسٹیٹیوشنل اسٹرینتھ. اس کا مطلب جو ہمارے ادارے ہیں جس میں منسٹری آف فارن افیئرس ہے، آرمی ہے، میڈیا ہے، آپ لوگ ہو، سب تمام انسٹیٹیوشنز میں ایک ہم آہنگی ہے اور یکسانیت ہے سوچ کے اندر. اس سے آپ کو ایک نیشنل اسٹرینتھ ملتی ہے. لیکن یہ سب ملتی تب ہے جب آپ کے پاس ایسی ویژنری لیڈرشپ ہو، ایسی سوچ رکھنے والی پازیٹیو، اور اس میں انرجی بھی ہو اور ریلائبلٹی بھی ہو. لوگ جو باہر کے لیڈرز ہیں ان پہ ریلائی کر سکیں. تو میں سمجھتا ہوں ان حالات میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب بہت ایمرج ہوئے ہیں ایز اے لیڈر، جس نے لیڈ کیا ہے پورے اس پروسیس کو، پیس ڈپلومیسی کو، ملٹری ڈپلومیسی کو، اور چین آف کمیونیکیشن انہوں نے ہائیسٹ لیول پہ رکھے. تو جب یہ آپ پہلے بات کر رہے تھے کہ کئی دفعہ حالات خراب ہو جاتے ہیں، ٹویٹ آتا ہے، لیکن پھر یہ جاتے ہیں یا بات کرتے ہیں اور وہ دوبارہ پھر جو فریقین ہیں وہ بات کرنے پہ راضی ہو جاتے ہیں. کیونکہ ابھی جو حالات یہ بڑے انپریسیڈنٹڈ اس وقت ٹینشن ہے، جو میں سمجھتا ہوں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اتنا مشکل وقت کسی ملک میں نہیں آیا، ان دا سینس کہ ایک سپر پاور ہے، پلس اس کے ساتھ ریجنل سپر پاور بھی کہہ سکتے ہیں. اسرائیل جو ہے وہ ایک بڑی اسپائلر والا کردار تو کرتا ہی کرتا ہے، لیکن اس کو ایک نوسنس ویلیو تو ہے اور اس کا انفلوئنس ہے. سب بڑی جو خطرناک بات ہے کہ اس کا امریکن ڈیسیشن میکنگ کے اندر بہت بڑا انفلوئنس ہے. زیونسٹ لابی کی وجہ سے ہے، اور دیر سیورل ادر جو اور وجہ سے ہے کہ میڈیا پورا کنٹرول ہوتا ہے، بینکس ہوتے ہیں، اور بڑا بڑا کارپوریٹ جو ہے وہ سب اسرائیل کے ساتھ ہوتا ہے، وہاں کا ویسٹ کا. تو وہ تمام چیزوں کے باوجود بھی ایک ایسا ماحول بنانا کہ کم از کم نہ صرف ونس لیکن ایک دفعہ جو ہے وہ فائر بندی ہوئی اور وہ ایکسٹینڈ بھی کرائی، اور وہ بھی open ended, which is another very very important success diplomatically speaking. اس سے کیا فائدہ ہوا کہ دونوں جو فریقین ہیں ان پہ اب یہ نہیں پریشر کہ جی کل ہی کرنا ہے ورنہ پھر جنگ شروع ہو جائے گی. کم از کم ایک انشورنس یہ مل گیا ہے کہ بھئی جو کنڈیشن آئی ہے امریکہ کی طرف سے کہ جی جب تک کہ وہ کوئی معقول حل ان کے پاس نہیں آتا there will be no war. تو یہ کیونکہ سب سے بڑا چیلنج تھا ہی دنیا کے لیے کہ کسی طرح سے یہ کانفلکٹ بند ہو جائے، اور پھر جو آئل کی روانی ہے، جو سامان کی جی بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ آئل کی روانی، اور ظاہر سی بات ہے جب ہم بات کرتے ہیں اس اوورال کشیدگی کی تو صرف یہ امریکہ یا ایران کے درمیان کا یا اسرائیل کے درمیان تک کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اوورال خطے کے لیے بہت زیادہ الارمنگ سچویشن ہے.